जनाब फातिमा बिनते असद से रवायत है कि एक मर्तबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी छोटे ही थे कि उनके साथ 40 लोग हर रोज आते और हमारे बाग में मौजूद जितने भी खजूरें मिलती वो उठाकर खा लेते, और कोई दिन भी ऐसा नहीं था कि वो एक दूसरे से छीन छिना कर न खाते, जबकि खजूरें वाफर मिकदार में मौजूद होती। लेकिन खुदा गवाह है कि मैंने आज तक न देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी किसी के हाथ से खुरमा लिया हो। इसलिए मैं और मेरी कनीज पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुछ खुरमे के दाने रख लेते। लेकिन एक रोज हम इस खिदमत को अंजाम देना भूल गए। हस्बे मामूल के मुताबिक वो लड़के आए और हर बार की तरह खजूरें उठाकर खा गए और कुछ छीन छिना कर। मैं उस वक्त आलमे नींद में थी। जब मैं बेदार हुई तो देखा खजूर के तमाम दरख्त खाली हो चुके और जमीन पर भी कोई खजूर न मिली। मैं परेशानी के आलम में थी कि अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए क्या पेश करें। इतने में देखा कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ लाए और आते ही दरख्त से खिताब करके कहने लगे, मैं भूखा हूँ, मुझे सैर करो। खुदा की कसम, मैंने देखा कि दरख्त की शाखें फौरन झुकी और उसमें ताजे खुरमे निकल आए। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने चाहे खुरमे तनावुल किए और जब सैर हो गए तो दरख्त की शाखें वापस अपनी जगह पलट गईं। मैंने ये मामला हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम को बताया तो उन्होंने कहा कि फातिमा, ये पैगंबर आखिरतुज़्ज़मा है। आप देखेंगी कि 30 साल बाद आपसे ही इसका वसीह पैदा होगा। बस फिर जमाना गुजरता गया और फिर एक दिन ऐसा आया कि खुदा का नूर शिकमे जनाबे फातिमा में मकीन हो गया और अपनी वालिदा से अक्सर बातें करने लगा। बल्कि एक मर्तबा जनाबे फातिमा सलामुल्लाह अलैहा जनाबे जाफर के पास गईं तो ये नूरे खुदा खुद जनाबे जाफर से हम कलाम होने लगा। ये देखकर जनाबे जाफर हैरान हो गए और परेशानी में मुब्तला हो गए। तो जनाबे फातिमा ने उनको माजरा बताया। तारीख लिखती है कि जब भी जनाबे फातिमा सलामुल्लाह अलैहा काबा की जियारत के लिए जाती तो काबे के बुत एक एक करके मुंह के बल गिरने लग पड़ते। जनाबे फातिमा मुस्कुरा कर अपने शिकम पर हाथ रख कर कहती, ऐ फरजंद, अभी तुम शिकम में हो तो ये बुत तुम्हें महसूस करके सजदे में गिर जाते हैं। न जाने जब तुम ज़हूर करोगे तो क्या रुतबा होगा तुम्हारा। बस अब इस नूर को शिकम में आए 1 माह हुआ था कि जनाबे फातिमा कहती हैं कि मुझे गैब से एक शख्स की आवाज आई और मुझसे कहने लगा, मुबारक हो तुमको है फातिमा कि तुम्हारे इस बंदे साले ने तुम्हारे शिकम में करार पकड़ा है। ये अदले खुदा का तराजू है। इस नूर से तुमको दुनिया और आखिरत में शरफ नसीब हुआ। फिर दूसरा महीना गुजरने वाला था कि आवाज आई, मुबारक हो तुमको है फातिमा उस नूर की जो तुम्हारे शिकम में है और जो जाहिद, आबिद और साजिद है। फिर तीसरा महीना आया तो आवाज आने लगी, मुबारक हो तुमको है फातिमा, ये जवान ऐसा पैदा होगा कि कभी लड़ाई से मुंह न मोड़ेगा और हमेशा कफार को कत्ल करेगा। बस इसी तरह हर महीने गैब से बिशारत होती रही। दिन गुजरते गए। फिर 9वां महीना आया तो गैब से आवाज बुलंद हुई, मुबारक हो तुमको है फातिमा कि ये पिसरे इमाम और पदरे आइमा तहार है और बरगजीदा जब्बार बादशाह है। जब भी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ लाते तो जनाबे फातिमा महसूस करती कि उनके शिकम में मौजूद नूर उछलने लग जाता। अब विलादत का वक्त करीब आया। जनाबे फातिमा के दिल में जियारत काबा का शौक उभरा। आप उठी और काबे की जानिब बढ़ने लगी। अपने हाथ आसमान की जानिब बुलंद कर लिए और खुदा वंदे आलम से दुआ की, ऐ मेरे अल्लाह, मेरे शिकम के दर्द को आराम बख्श। जनाबे अब्बास अभी ये मंजर देख ही रहे थे कि वो कहते हैं कि जैसे ही देखा कि जनाबे फातिमा काबे की तरफ बढ़ी, काबे की दीवार शक हो गई और उसमें सिर्फ एक आदमी के जाने जितनी जगह खुली और जनाबे फातिमा सलामुल्लाह अलैहा अंदर चली गई। हम ये देखकर घबरा गए और जल्दी से काबे का दरवाजा खोलना चाहा, मगर दरवाजा मजबूती से बंद था और खुल न सका। इस तरह 3 दिन आप काबा में रहीं और जब वापस आई तो हाथ में एक
ایک مولود کو اٹھایا ہوا تھا۔ جیسے ہی آپ باہر آئے تو کعبے کی دیوار دوبارہ بند ہو گئی۔ اب عرب میں ایک رسم بنائی جاتی تھی، کوئی بھی بچہ جب عرب میں پیدا ہوتا تو ابو جہل رسم کے طور پر بتوں کے پاؤں کی خاک لے آتا اور بچے کی آنکھ میں ڈال دیتا۔ اب جب یہ خبر مشہور ہوئی کہ ابو طالب کے ہاں بیٹا ہوا ہے تو ابو جہل کہنے لگا اب تو میں ابو طالب کو مزہ چکھاؤں گا، دیکھتے ہیں وہ کیسے مجھے روکتا ہے۔ ادھر ابو جہل خاک جمع کر کے چلا اور کعبے کے پاس پہنچا۔ جیسے ہی ابو طالب کے لال پر نظر پڑی تو مولا علی علیہ السلام کے پاس پہنچا اور بتوں کی خاک اپنی انگلیوں پر لگا کر عین اللہ کی آنکھ میں لگانا چاہا، مگر عین اللہ کی آنکھ نہ کھلی۔ اس نے دوبارہ کوشش کی مگر آنکھ نہ کھول سکا۔ اب اس کو غصہ آیا اور زبردستی عین اللہ کی آنکھ میں وہ خاک ڈالنا چاہا، مگر اس مولود نے اس جاہل کو اس قدر زور سے تماچا مارا کہ منہ کے بل گرا اور گردن میں خم پڑ گیا اور یہ خم مرتے دم تک رہا۔ لیکن ابھی بھی یہ مولود آنکھ بند کر کے اپنی ماں کی آغوش میں رہا۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر مسکراہٹ آئی اور بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا سب لوگوں سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، لوگوں خدا کی قسم جب میں کعبہ میں گئی اور یہ مولود پیدا ہوا تو فوراً سجدہ کرنے لگا اور کہنے لگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ اور پھر میں نے دیکھا کہ ایک نور آسمان سے کعبے میں داخل ہوا اور اس بچے کو اٹھا کر لے گیا اور یہ مولود میری نظروں سے غائب ہو گیا، مگر غیب سے آواز آنے لگی، اٹھاؤ امیر المومنین کو اور اس کو مشرق و مغرب کی سیر کراؤ۔ اور کچھ دیر بعد دیکھا کہ یہ بچہ پھر اپنی جگہ واپس آ گیا اور یہ سلسلہ 3 دن تک چلتا رہا۔ کبھی یہ بچہ غائب ہو جاتا، کبھی خود بخود سامنے آ جاتا اور اس دوران خدا میری میزبانی کرتا رہا، مجھے جنت سے پھل لاتے رہے اور میں وہ تناول کرتی رہی۔ یہ سن کر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے بڑھے اور جناب فاطمہ نے فرمایا، اے میرے بیٹے محمد، نہ تو یہ 3 دن سے کچھ کھا رہا ہے، نہ پی رہا ہے، نہ اپنی آنکھ کھول رہا ہے، 3 دن سے اپنی آنکھ کو بند کیے ہوئے ہے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے قریب محسوس کر کے یہ مولود اچھلنے لگا اور ہنسنے لگا، کبھی اپنے ہاتھوں کو اپنے شکم پر مارتا، کبھی ہنستے ہوئے زور زور سے ہلتا، گویا منتظر ہو کہ کب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے اٹھائیں اور اپنی آغوش میں لے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی انتظار نہ ہوا اور فرمایا، اے میری والدہ، لائیں اس کو مجھے دیں۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مولود کعبہ کو ابھی اٹھایا ہی تھا کہ اس مولود بچے نے اپنی آنکھ کو کھول دیا اور سب سے پہلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کی زیارت کی، پھر قرآن سنایا تو پیغمبر نے فرمایا، بے شک تیری فلاحیت پا کر اہل ایمان واصل جنت ہوں گے۔ پھر آپ نے جناب فاطمہ کو فرمایا، جائیں میرے چچا حمزہ کو بھی خبر دیں۔ تو جناب فاطمہ نے فرمایا، اے میرے بیٹے محمد، اس کو دودھ کون پلائے گا؟ تو پیغمبر نے فرمایا، اے میری مادر، اس کی ذمہ داری میری ہے۔ یہ کہہ کر فوراً اپنی زبان کل ایمان کے منہ میں دے دی اور ایسی زبان دی کہ آخری وقت تک نہ بدلی۔ اب کچھ دن گزر گئے اور جناب فاطمہ نے مولا علی کو جھولے میں لٹا دیا اور خود کام میں مشغول ہو گئی۔ اچانک ایک اژدہا نکلا اور مولا علی علیہ السلام کے پاس پہنچا۔ مولا علی بھی گہوارے میں ہی تھے کہ اس سانپ نے حملہ کرنا چاہا تو علی مولا نے ایک ہاتھ سانپ کی نچلی گال پر اور دوسرا ہاتھ سانپ کی دوسری گال پر ڈال کر اس کو چیر دیا۔ عربی میں حیا کو کہا جاتا ہے سانپ اور درہ کو کہتے ہیں چیر پھاڑ دینے والا۔ جیسے ہی لوگوں نے یہ منظر دیکھا تو مجمع میں ایک شور برپا ہوا، حیا درہ، حیا درہ۔ اس بچے نے سانپ کو چیر پھاڑ دیا۔ جیسے ہی مجمع میں بلند ہونے لگا، حیا درہ، حیا درہ، حیا درہ، مجمع میں سے ایک آواز بلند ہونے لگی، حیدرہ، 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 حیدرہ۔ جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا نے جیسے ہی اس مجمع کی آوازوں کو سنا اور فرمایا، یہ میرا بیٹا آج سے حیدر ہے۔ میرا سلام ہو اس امام پر جو سب ولیوں کا سرور، سب ولیوں کا سرور۔